अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस हम पढ़ेंगे यू नो ये अफसाना लिखा है और इसका नाम है इबरत। और लिखा है ये प्रेमचंद साहब ने, प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद। ठीक है, तो चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें किस तरह से क्या है। पंडित चंद्रधर ने एक अपर प्राइमरी मदरसे की मदरसी कर तो ली थी, मगर हमेशा पछताया करते कि नाहक इस जंजाल में आ फंसे। अगर किसी और सैगे में होते तो अब तक हाथ में 4 पैसे होते, आराम से ज़िंदगी बसर होती। यहाँ तो महीने भर के इंतज़ार के बाद कहीं 15 रुपए देखने को मिलते हैं, वो भी इधर आए उधर गायब। ना खाने का सुख, ना पहनने का आराम। उनके पड़ोस में 2 आदमी और भी रहते थे। एक ठाकुर अतिबल सिंह, हेड कांस्टेबल। दूसरे मुंशी बैजनाथ स्याहिया नवीस। स्याहिया नवीस यानी जो लिखते हैं। ठीक है, उन दोनों आदमियों की तनख्वाह मुंशी जी से ज़्यादा ना थी, तब भी उनकी ज़िंदगी आराम से कटती थी। शाम को कचहरी से आते तो अपने बच्चों के लिए मिठाइयाँ लाते। तो दोस्तों इसमें एक वर्ड आया है मदरसी। मदरसी बोलते हैं टीचर को जो पढ़ाता है ना। और सैगे यानी दूसरे किसी काम में। तो यहाँ पे एक साहब हैं और उनकी कहानी ये चल रही है कि तो यहाँ पे पंडित चंद्रधर ने प्राइमरी स्कूल में मदरसी की यानी टीचर की नौकरी ज्वाइन की है। और लेकिन उनको कोई फ़ायदा नहीं है और जी का जंजाल रहता है, दिन भर चला जाता है। ये सब चीज़ें कह रहे हैं, अपनी तकलीफ़ को बयान कर रहे हैं। और साथ ही साथ वो 2 लोगों का नाम लेते हैं, ठाकुर अतिबल सिंह जो कि हेड कांस्टेबल हैं और दूसरे मुंशी बैजनाथ स्याह नवीस हैं, है ना। तो वो कहते हैं कि इन दोनों की तनख्वाह मुझसे तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी उनकी ज़िंदगी में आराम है और सुकून से है। जब भी शाम में आते हैं तो बच्चों के लिए मिठाइयाँ वगैरह लाते हैं, है ना। और उनके पास खिदमतगार यानी नौकर चाकर थे, कुर्सियाँ थीं, यानी कि सब चीज़ें सामान वामान जो ऐश व इशरत के सामान होते हैं उसको गिनाने शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो ये सब बातें हैं। ठीक है ना। अब पढ़ते हैं आगे। दोनों साहबों के पास खिदमतगार थे। घर में कुर्सियाँ, मेज़, फर्श सभी सामान मौजूद था। तो ये सब ये उनके बारे में बताते हैं कि उनके पास ऐश व इशरत के सामान हैं। सारे मोहल्ले में उनका रौब गालिब था। रौब गालिब था यानी कि उनकी काफ़ी इज्जत थी और भारी भरकम माने जाते थे वो। उन्हें जाते देखकर बनिए सलाम करते। उनके लिए बाजार में ख़ास नर्ख थे। ठीक है, आने शेर की चीज़ टके शेर में लाते, यानी पैसे की उन्हें दिक्कत नहीं थी तो वो सस्ती चीज़ को भी महंगे में ले आते थे। लकड़ी ईंधन मुफ्त। शाम सवेरे उनके यहाँ आदमियों का मजमुआ रहता। पंडित जी उनके ये ठाट देखकर कौड़ते, यानी उनको देखकर पंडित जी को बड़ा ही दिल में तकलीफ़ होती कि यार बताओ, एक ये ज़िंदगी जी रहे हैं और एक मैं इतनी बेकार ज़िंदगी, तकलीफ़ भरी ज़िंदगी जी रहा हूँ। और अपनी तकदीर को कोसते। इल्म व लियाकत में वो लोग उनके पासंग भी ना थे। पासंग भी ना थे यानी उनके आसपास भी नहीं थे। उन्हें इतना इल्म भी ना था कि ज़मीन सूरज के गिर्द घूमती है या आफताब ज़मीन के गिर्द। ताहम वो चैन करते थे यानी सुकून से रहते थे। यानी उनको कोई जानकारी नहीं थी, कोई इल्म, कोई एजुकेशन नहीं थी उनके पास, है ना। वो लोग कभी कभी अजराह तरहम पंडित जी के साथ हमसायगी के हक अदा किया करते थे, यानी पड़ोसी होने के नाते कोई कभी कभार उनकी मदद कर देते थे, ऐसा कहते हैं ये। कभी शेर आध शेर दूध भिजवा देते, कभी तरकारियाँ, मगर उसके एवज यानी उसके बदले पंडित जी को ठाकुर साहब के 2 और मुंशी जी के 3 लड़कों की निगरानी करना पड़ती। यानी इसके बदले कुछ ना कुछ वो भी करते थे। ठीक है, पंडित जी कुछ ना कुछ करते थे। ठाकुर साहब फरमाते, पंडित जी ये लड़के हरदम खेला करते हैं, ज़रा उनको तंबीह करते रहिए। यानी उनको एक तरह से
सलाह मशवरा देते रहना, डांटते रहना, ठीक है। मुंशी जी कहते ये लौंडे आवारा हुए जाते हैं, ज़रा इनकी निगरानी क्या कीजिए। यानी मुंशी जी कहते कि ये लौंडे तो आवारा हैं, अब इनकी निगरानी क्या करोगे, तो हो गए, बिगड़ गए। ये फरमाइशें ऐसे मुरब्बियाना लहजे में की जाती थीं गोया पंडित जी उनके ज़र खरीद ग़ुलाम हैं। ज़र खरीद ग़ुलाम यानी ऐसा आदमी जिसे ग़ुलामी के लिए पैसों से ख़रीदा जाए, तो ये तभी कहते हैं। और ये फरमाइश मुरब्बियाना यानी इस अंदाज में कहते हैं जैसे कि वो उनके नौकर हैं, यानी एकदम ऑर्डर देने के हुक्म के ऑर्डर वाले अंदाज में कहते थे, हाँ भाई ये उठा लाओ या ये कर लो, इस तरह से। पंडित जी दिल को महसूस कर रह जाते, यानी दिल को कचोट कर रह जाते, दिल उनका कचोट जाता था, मगर उन्हें नाराज़ ना कर सकते थे। उनकी बदौलत कभी कभी दूध के दर्शन तो हो जाते थे। महज इतना ही नहीं, उनकी बदौलत वो बाज़ार से ख़ास नर्ख पर जिन्स लाते। इसलिए बेचारे इस तहक्कुम को जहर के घूंट की तरह पीते थे। यानी उनसे कुछ फ़ायदा था तो कुछ ये भी था, और वो सब्र करते थे, बर्दाश्त करते थे, उनके जो है सब झेलते थे उनकी बातें, और उनके जो काम करते थे वो करते थे मजबूरन। तो उन्होंने इस सग़े से निकलने के लिए कोई बात उठा ना रखी थी, मतलब ये है यहाँ कहने का कि उन्होंने हर वो काम किया जो कि इस सग़े से बाहर आ जाएं, यानी इस काम से बाहर आ जाएं। दरख्वास्तें दी, यानी एप्लीकेशन लिखी, अफसरों की खुशामदी की, मगर मुराद पूरी ना हुई, लेकिन काम पूरा नहीं हुआ। हाँ, इतना था कि इस बददिली का असर अपने मनसबी कामों पर ना होने देते, यानी उनका दिल नहीं था, फिर भी उसका वो जो भी जो उनका काम था उस पे वो हावी नहीं था काम पे, है ना। तालीम में गफलत ना करते, दिल लगाकर पढ़ाते, है ना, यानी काम में वो अच्छे थे। इससे उनके अफसर खुश होते, साल में कुछ इनाम देते थे, और तरक्की का जब कभी मौका मिलता उनका ख़ास ख्याल रखते। लेकिन इस जगह की तरक्की ऊसर की खेती है, बड़े भाग से हाथ लगती है। वहाँ कस्बे के लोग उनसे खुश थे, और मदरसे के लड़के तो उन पर जान देते थे। कोई आकर उनका पानी भर देता, कोई उनकी बकरी के लिए पत्तियां तोड़ लाता। पंडित जी इसी को गनीमत समझते थे। यानी यहाँ कहने का मतलब ये है कि उनकी काफ़ी इज्जत थी, एहतराम करते थे लोग उनका, बच्चे भी उनका एहतराम करते थे, ठीक है। एक बार सावन के महीने में, सावन बोलते हैं जब बारिश का महीना, झमाझम बारिश होती रहती है, जुलाई का महीना होता है वैसे नॉर्थ इंडिया में। सावन के महीने में मुंशी जी और ठाकुर साहब ने अयोध्या की यात्रा की सलाह की। अयोध्या की यात्रा यानी अयोध्या का सफ़र, यहाँ पे यात्रा भी कहते हैं। ये गांव की लैंग्वेज में, आप जानते हैं मुंशी प्रेम जी की जो अफसाने होते हैं उसमें गांव की लैंग्वेज ज़्यादा शामिल होती है। दूर का सफ़र था, मैं अहल वयाल के जाना चाहते थे। मैं अहल वयाल, मैं मतलब साथ में, अहल वयाल यानी फैमिली वगैरह, फैमिली मेम्बर्स के साथ। दोनों असहाब यानी दोनों साहब ने एक एक हफ्ते की रुख्सत ली और पंडित जी को साथ चलने पर मजबूर किया। यानी यहाँ पे बात किसकी चल रही है, यहाँ पे बात चल रही है मुंशी जी और ठाकुर साहब की, है ना। और उन लोगों ने पंडित जी को भी साथ चलने को कहा, ठीक है। ये कुछ दुविधा यानी कुछ प्रॉब्लम दुविधा में थे, लेकिन जब उन लोगों ने सफ़र खर्च का ज़िम्मा लिया तब इनकार की गुंजाइश, ये की लिखा नहीं है दोस्तों, कि देखिए ऐसे होता है, स्क्रीन पे देख सकते हैं। इनकार की गुंजाइश ना रही, यानी मना नहीं कर सके। अयोध्या की यात्रा, मैं यात्रा कह देता हूँ जल्दी से, लेकिन यात्रा लिखा है, मतलब यात्रा ही है, यानी सफ़र। यात्रा का ऐसा अच्छा मौका पाकर क्यों रुकते। बिल्हौर से 1 बजे रात को गाड़ी छूटती थी। आसमान पर काली घटा छाई हुई थी, इसीलिए सरे शाम ही से स्टेशन पर आ गए। यहाँ आज मेले के सबब से बड़ी भीड़ थी। जब गाड़ी आई तो धक्कम धक्का शुरू हुई, कोई आगे गया कोई पीछे। पंडित जी और ठाकुर साहब आगे निकल गए, मुंशी जी पीछे रह गए।
इस आफत में कौन किसका रास्ता देखता है, अलग अलग डिब्बों में जा बैठे। जिस कमरे में ठाकुर और पंडित जी घुसे उसमें सिर्फ 4 आदमी थे। उनमें 2 बैठे थे, 2 लेटे हुए थे। ठाकुर साहब ने एक आदमी से करख्त लहजे में कहा, उठो बैठो जी, देखते नहीं हो हम लोग खड़े हैं। करख्त लहजे में यानी सख्त लहजे में एक तरह से। मुसाफिर लेटे लेटे बोला, क्यों उठ बैठे जी, कुछ तुम्हारे बैठने का ठेका लिया है। ठाकुर साहब बोलते हैं, क्या हमने किराया नहीं दिया है। मुसाफिर बोलता है, जिसे किराया दिया हो उससे जाकर जगह मांगो, यानी सरकार से जगह मांगो। अब सरकार क्या वहाँ आ रही है। ठाकुर साहब बोले, ज़रा होश से बातें करो, इस डिब्बे में 10 आदमियों के बैठने का हुक्म है। मुसाफिर बोलता है, ये थाना नहीं है, ज़रा ज़बान संभाल कर बात कीजिए। ठाकुर ने गौर से देखकर पूछा, तुम कौन हो। मुसाफिर, हम वही हैं जिस पर आपने खुफिया फरोशी का इल्ज़ाम लगाया था और जिसके दरवाजे से आप 25 रुपये लेकर टले थे, यानी घूस लिए थी इन्होंने। तो भाई साहब अब तो गुस्सा निकालना जायज़ है उसका। ठाकुर साहब, आहा, अब पहचाना, मगर मैंने तो रियायत की थी, अगर चालान कर देता तो सज़ा याब हो जाते, यानी मुजरिम हो जाते। वैसे मुलजिम थे लेकिन मुजरिम हो जाते अगर सज़ा मिल जाती। मुसाफिर बोलता है वो, मैंने भी तुम्हारे साथ रियायत की है, अगर धकेल देता तो तुम गाड़ी, नेक्स्ट पेज पे देखते हैं गाइस, से नीचे चले जाते। दूसरा लेटा हुआ मुसाफिर जोर से कहकहा मारकर हंसा और बोला, क्यों जनाब दारोगा जी, मुझे क्यों नहीं उठाते। ठाकुर साहब गुस्से से लाल हो रहे थे मगर उस वक्त बुरे फंसे थे। हालांकि वो मजबूत आदमी थे लेकिन वो दोनों भी कवी हैकल थे, यानी वो भी बड़े मजबूत थे। सख्ती से काम ना निकलते देखकर मुलायमत से यानी प्यार से बोले, तुम ही उठ जाओ, संदूक बंच पर रखा है, इसे नीचे रख दो, बस जगह हो जाएगी। मुसाफिर बोलता है, और आप ही क्यों ना नीचे बैठ जाएं, इसमें कौन सी मशीख्त मारी जा रही है, ये थाना थोड़ा ही है कि रौब में फ़र्क आ जाएगा। तो इस तरह से वो इनको कांस्टेबल को बोलते हैं मुसाफिर लोग, है ना। ठाकुर साहब बोलते हैं, क्या तुम्हें भी मुझसे अदावत है। ठाकुर साहब ने कहा कि क्या तुमको भी मेरे से कोई दुश्मनी है, मैंने तो तुम्हारी सूरत भी नहीं देखी। मुसाफिर बोलता है, आपने मेरी सूरत ना देखी होगी लेकिन आपके डंडे ने देखी है। इसी मेले में आपने मुझे कई डंडे रसीद किए थे। उस वक्त आपके साथ कांस्टेबलों की एक फौज थी। मैं मार खाकर जब्त कर गया, यानी सब्र कर गया, लेकिन ज़ख्म अभी दिल पर ताज़ा है। उसकी दवा की तलाश उसी दिन से कर रहा हूँ। बारे आज मौका मिला है, मैं भी ठाकुर हूँ, आपसे इज़्ज़त में, हैसियत में, ख़ानदान में हेठा नहीं यानी कम नहीं हूँ। खामोश बैठ जाइए वरना शायद मेरे सर पर शैतान सवार हो जाए। तो भैया उसने अपना बदला निकालना शुरू कर दिया, क्योंकि जब ये शख्स वहाँ गया था, ये मुसाफिर जब वहाँ गया था मेले में, तो ये कांस्टेबल ने इनको भीड़ भगाने के लिए या जो भी किसी वजह से इन्होंने लाठी चलाई होगी, तो वो अब यहाँ पे इनके ऊपर गुस्सा हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे वो एक तरह से वो भी मुसाफिर और ये भी मुसाफिर। पंडित जी अब तक खामोश थे, दिल में कांप रहे थे कि कहीं मारपीट ना हो जाए तो गेहूं के साथ घुन भी पिस जाए। तो उन्हें अपना डर सता रहा था पंडित जी को, है ना। इस कहानी के असली हीरो तो पंडित जी हैं हमारे। मौका पाकर ठाकुर साहब को समझाया। ठाकुर ने तरह देने में खैरियत समझी। उन्होंने कहा, चलो सही है, खामोशी बैठा जाए। ज्यों ही तीसरा स्टेशन आया, उन्होंने इस कमरे से बीवी बच्चों को निकाला। उन दोनों शैतानों ने उनके असबाब उठा उठा कर फेंक दिए। जब ठाकुर साहब गाड़ी से उतरने लगे तो एक ने उन्हें ऐसा धक्का मारा कि बेचारे औंधे मुंह प्लेटफॉर्म पर गिर पड़े। गार्ड से मेरे ख्याल से फैसला हुआ या समथिंग लाइक दिस, फैसला करने दौड़े थे कि इतने में इंजन ने सीटी दी। जाकर अपनी जगह बैठ गए।
ادھر منشی بیجنات کی اس سے بھی بری حالت تھی، کیونکہ دوستوں یہ جو سین ہے یہ کس کا ہے، یہ ایکچولی میں ٹرین کے اندر کی کہانی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں بات چلتی ہے منشی بیجنات کی۔ ساری رات جاگے، ہے نا، یعنی ساری رات جاگنے کی یہاں بات چل رہی ہے منشی بیجنات کی۔ ساری رات جاگنے میں گزر گئی، ذرا پیر پھیلانے کی بھی جگہ نہ تھی، جیب میں شراب کی بوتل رکھ لی تھی۔ اسٹیشن پر اسٹیم تیز کر لیتے تھے، اس کو تھوڑا تھوڑا پی لیتے تھے۔ تو شرابی آدمی کہیں بھی شروع ہو جاتا ہے، آپ جانتے ہیں دوستوں۔ معمول سے زیادہ پی گئے، ایک تو شراب کا نشہ، اس پر جگہ کی تنگی، ہاضمے میں فطور پڑ گیا، پیٹ میں درد ہونے لگا، بیچارے بڑی مشکل میں پھنسے، کہیں ہلنے کی جگہ نہ تھی، اسہال کے آثار نظر آنے لگے۔ تو بھیا اسہال بولتے ہیں کہ ایسا دست پیٹ جب خراب ہوتا ہے جس میں خون بھی ہو۔ اسہال کے آثار نظر آنے لگے۔ لکھنؤ تک انہوں نے کسی طرح ضبط کیا، یعنی صبر کیا، برداشت کیا، مگر اور آگے چل کر یارائے ضبط نہ رہا، یعنی صبر ہی ٹوٹ گیا، برداشت ہی ٹوٹ گیا ان کا۔ ایک اسٹیشن پر اتر پڑے، کھڑے نہ ہو سکتے تھے، پلیٹ فارم پر لیٹ گئے، بیوی بھی گھبرا کر اتر پڑی، کھینچ کھانچ کر اسباب اتارا، یعنی سامان اتارا، جلدی میں ٹرنک اتارنا بھی بھول گئے۔ داروغہ جی نے زمین پر لیٹے دیکھا تو سمجھ گئے حضرت زیادتی کر گئے۔ مربت نے اترنے پر مجبور کیا، سب نے یہیں پڑاؤ ڈال دیا۔ دیکھا تو منشی جی کی حالت ابتر تھی، یعنی ٹھیک تھی۔ بخار، تشنج یعنی اینٹھن وغیرہ ہوتی ہے کچھ، پیٹ میں مروڑ، قے اور دست۔ بڑی تشویش ہوئی، یعنی بڑی فکر ہوئی، پریشانی ہوئی۔ اسٹیشن ماسٹر نے سمجھا ہیضہ ہو گیا ہے، حکم دیا مریض کو ابھی باہر لے جاؤ۔ داروغہ جی نے ہر چند منت سماجت کی، مگر انہوں نے ایک نہ سنی۔ کنہوں نے؟ اسٹیشن ماسٹر نے۔ مجبوراً لوگ منشی جی کو اسٹیشن کے احاطے سے، یعنی اسٹیشن کے ان کے کمپاؤنڈ سے باہر ایک درخت کے نیچے لائے۔ منشیائن رونے لگیں۔ اب حکیم صاحب اور ڈاکٹر صاحب کی تلاش ہوئی۔ وہاں ڈسٹرکٹ بورڈ کا ایک شفا خانہ تھا، مگر ڈاکٹر کا کام کمپاؤنڈر سے لیا جاتا۔ اسٹیشن کے ملازموں سے معلوم ہوا کہ ڈاکٹر صاحب بھی بلہور ہی کے رہنے والے ہیں۔ لوگوں کو تسکین ہوئی۔ داروغہ جی شفا خانے کی طرف دوڑے، کمپاؤنڈر سے ساری کیفیت بیان کی اور کہا کہ آپ ذرا چل کر انہیں دیکھ لیجئے۔ ان کا نام تھا چوکھے لال۔ رکھائی سے بولے، یعنی بڑی رخے پن سے بولے، بے من سے بولے، صبح کے وقت باہر جانے کا حکم نہیں ہے۔ داروغہ جی بولے تو کیا منشی جی کو یہیں لائیں؟ چوکھے لال بولے آپ کا جی چاہے لائیے۔ ٹھاکر صاحب نے دوڑ دھوپ کر کے ایک ڈولی کا بندوبست کیا، منشی جی کو لاد کر شفا خانے لائے یعنی کلینک لائے۔ جو ہی برآمدے میں قدم رکھا، چوکھے لال نے ڈانٹ کر کہا ڈولی نیچے رکھو، ہیضے کے مریض کو اوپر لانے کا حکم نہیں ہے۔ بیجنات بے ہوش تو تھے نہیں، آواز سنی، پہچانا، ارے یہ تو چوکھے لال ہیں، کیوں بھائی مجھے پہچانتے ہو؟ چوکھے لال جی ہاں خوب پہچانتا ہوں۔ بیجنات پہچان کر بھی اتنی بے مروتی، میری جان نکل رہی ہے، دیکھیے تو مجھے کیا ہو گیا ہے۔ چوکھے لال بولے دیکھ لوں گا، میرا کام ہی کیا ہے، فیس نکالیے۔ داروغہ جی غصے سے بولے شفا خانے میں کیسی فیس جناب من، یعنی میرے جناب، من مطلب میرا، یہ فارسی ورڈ ہے۔ چوکھے لال بولے ویسی ہی جیسی ان منشی جی نے مجھ سے وصول کی تھی جناب من۔ داروغہ جی بولے آپ کیا فرماتے ہیں، یہ غریب یہاں کیا کرنے آئے؟ چوکھے لال بولا جی آپ نہیں سمجھے، میرا وطن
بلہور ہے وہاں میری تھوڑی سی زمین ہے، اس کا لگان داخل کرنے جب تحصیل میں جاتا ہوں تو منشی جی ڈانٹ کر اپنا حق وصول کر لیتے ہیں۔ تو جناب کبھی ناؤ گاڑی پر، کبھی گاڑی ناؤ پر، اس وقت میری باری ہے، میری فیس کے 10 روپے نکالیے ورنہ اپنی راہ لیجیے۔ داروغہ جی نے منشائن سے روپے مانگے، تب اسے اپنے بکس کی یاد آئی، چھاتی پیٹ لی، روپے اسی میں رکھے تھے، داروغہ جی بھی واجبی خرچ لے کر چلے تھے، یعنی بہت ضرورت کے حساب سے پیسے لے چلے تھے داروغہ جی۔ کہانی بہت مصیبت زدہ ہو گئی ہے دوستوں۔ کسی طرح 10 روپے نکال کر چوکھے لال کی نظر کیے، انہوں نے دوا دی، دن بھر کچھ افاقہ نہ ہوا، یعنی فائدہ نہ ہوا، مگر رات کو کچھ طبیعت سنبھلی۔ دوسرے دن پھر دوا کی ضرورت ہوئی، داروغہ نے بہت منت کی لیکن چوکھے لال نے ایک نہ سنی۔ آخر منشائن کا ایک زیور جو 24 روپے سے کم کا نہ تھا بازار میں بیچا گیا، تب چوکھے لال نے دوا دی۔ شام تک منشی جی چنگے ہو گئے۔ اجودھیا میں پہنچ کر یہ لوگ قیام گاہ کی تلاش کرنے لگے، پنڈتوں کے یہاں مطلق جگہ نہ تھی، یعنی بالکل بھی جگہ نہ تھی، ساری بستی میں گھومے کہیں جگہ نہ ملی۔ آخر یہ صلاح ٹھہری کہ کسی درخت کے نیچے ڈیرا جمانا چاہیے، لیکن درختوں کے نیچے بھی جہاں جاتے تھے یاتری لوگ، یعنی مسافر لوگ پڑے ملتے تھے۔ مجبور ہو کر کھلے میدان میں ریت پر بستر وغیرہ لگائے، اس کے سوا اور کوئی تدبیر بھی نہ تھی۔ لیکن لیٹنے بھی نہ پائے تھے کہ بادل گھر آئے، موسلا دھار پانی برسنے لگا، بجلی کوندنے لگی، گرج سن کر لڑکے چیخنے لگے، عورت کا کلیجہ کانپنے لگا۔ کسی جائے یعنی کسی جگہ پناہ کی تلاش ہوئی۔ تینوں آدمی ادھر ادھر مجبور نگاہوں سے دیکھتے تھے۔ تاریکی میں یعنی اندھیرے میں کچھ نہ سوجھتا تھا، پچھتا رہے تھے کہ ناحق آئے، یعنی بیکار ہی آئے، نہ جانے کیا ہونے والا ہے۔ تو دوستوں بہت پریشانی ہوئی ان لوگوں کو، ٹھیک ہے۔ تو یہ گئے تھے گھومنے ایودھیا، اور یہاں کس طرح سے ان کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا، منشی پریم صاحب نے یہ سب باتیں یہاں پہ بتانے کی کوشش کی ہے۔ دفاتن ایک آدمی لالٹین لیے ندی کی طرف سے آتا نظر آیا، یعنی اچانک وہ قریب پہنچا تو پنڈت جی اس کے پاس جا کر بولے، کیوں بھائی صاحب، یہاں کہیں مسافروں کے ٹھہرنے کی جگہ ملے گی؟ وہ آدمی رک گیا، غور سے پنڈت جی کی طرف دیکھ کر بولا، آپ پنڈت چندر دھر تو نہیں؟ پنڈت جی خوش ہو کر بولے، جی ہاں، مگر آپ مجھے کیوں کر جانتے ہیں؟ اس آدمی نے ادب سے منشی جی کے پیروں پر سر جھکایا اور بولا، میں آپ کا پرانا شاگرد ہوں، میرا نام کرپا شنکر ہے، میرے والد کچھ دنوں بلہور میں ڈاک منشی رہے تھے، انہی دنوں میں آپ کی خدمت میں تھا۔ پنڈت جی کو بھی فوراً یاد آ گئی، بولے، او ہو، تم کرپا شنکر ہو، اس وقت تو تم دبلے پتلے لڑکے تھے، کوئی 8-9 سال کے ہوگے۔ کرپا شنکر، جی ہاں، 9واں سال تھا، میں نے وہاں سے آ کر انگریزی پڑھی، اب یہاں میونسپلٹی میں نوکر ہوں۔ کہیے آپ تو اچھی طرح رہے، بڑی خوش نصیبی ہے، آپ کے درشن ہو گئے۔ کیا آپ کے بال بچے ساتھ ہیں؟ پنڈت جی، نہیں، میں تو اکیلا ہی ہوں، لیکن میرے ساتھ داروغہ جی اور سیاہیہ نویس بال بچوں کے ساتھ ہیں۔ کرپا شنکر پوچھتے ہیں، کل کتنے آدمی ہوں گے؟ پنڈت جی بولتے ہیں، 10 آدمی ہیں، اگر تھوڑی سی جگہ مل جائے تو گزر کر لیں گے۔ کرپا شنکر، نہیں جناب، بہت سی جگہ لیجئے، میرا بڑا سا مکان خالی پڑا ہے، چلیے آرام سے رہیے، یہ تو میری عین خوش نصیبی ہے کہ آپ کی خدمت کرنے کا موقع ملا ہے۔ چھتریاں تو کافی ہیں نا، چلیے میرے ساتھ۔
लोग पानी में लथपथ, छतरियां लगाए बिस्तरे सरों पर उठाए चले। कृपा शंकर का मकान करीब था, वसी यानी बड़ा, साफ सुथरा। उसने जाते ही आग जलवा दी, पलंग बिछवा दिए, लोग आराम से बैठे। घर में पूरियां पकने लगीं। कृपा शंकर हाथ बांधे हुए चाकरों की तरह पंडित जी के जरा से इशारे पर दौड़ता था। 1 घंटे में खाना तैयार हो गया। खा पी कर लोग लेटे खुदा का शुक्र कर रहे थे कि कृपा शंकर मिल गया, वरना आज जान बचनी मुश्किल थी। तो दोस्तों ये सब चीज़ें हैं, काफ़ी जो है चीज़ें इनको एक्सपीरियंस करनी पड़ी, नई नई चीज़ें, परेशानी भी झेलनी पड़ी, और बाद में जिससे उम्मीद नहीं थी उसके ज़रिए इनको काम भी हुआ, इनको जगह मिली। और सब लोग तो नींद में गाफिल हो गए, मगर पंडित चंद्रधर को नींद न आई। इस सफ़र के वाक़यात का एक नक्शा उनके सामने खिंचा हुआ था, और क़ुव्वत इम्तियाज़ यानी उनके अंदर एक बड़प्पन वाला क़ुव्वत आ गई, अपने आप को बड़ा समझने लगे कुछ वक्त के लिए। और क़ुव्वत इम्तियाज़ उनका मुवाजना कर रही थी, यानी कंपैरिजन कर रही थी दूसरों से। दूसरों कुछ नहीं करा पाए, हम देखो हमारा एक शागिर्द कितना बड़ा हमारे लिए काम कर गया, यानी जगह दे दी रहने के लिए। गाड़ी की रगड़ झगड़ और शिफाखाने की नोच खसोट के मुकाबले में कृपा शंकर की शराफत और मेहमान नवाजी का ख़ास असर हो रहा था। वो आज अपने पेशे की अज़मत को समझे, यानी ऑनर जो उनके पेशे का, यानी पढ़ाई लिखाई टीचर का जो पेशा होता है वो काफ़ी इज्जत से भरा होता है, ये उन्होंने आज समझा। आज उसकी अहमियत के कायल हुए। ये लोग 3 दिन अयोध्या में रहे, किसी बात की तकलीफ ना हुई। कृपा शंकर ने खातिर मदारात में कोई बात उठा ना रखी। तीसरे दिन ये लोग चलने लगे तो वो स्टेशन तक पहुंचाने आया। जब गाड़ी ने सीटी दी तो उसने आंखों में आंसू भरे हुए पंडित जी के कदम छुए और कहा, कभी कभी मुझे याद किया कीजिएगा। पंडित जी घर पहुंचे तो उनके मिजाज में तगय्युर हो गया था। उन्होंने फिर किसी दूसरे सैग़े में जाने की कोशिश नहीं की, यानी दूसरे किसी काम में, और ना फिर अपनी तकदीर का शिकवा किया। तो दोस्तों ये था प्रेमचंद साहब का, है ना, लिखा हुआ एक अफसाना इबरत। ठीक है, सैगा बोलते हैं महकमा, ऊसर की खेती यानी बंजर ज़मीन की खेती। ठीक है, अजराह तरहम यानी तरस खाकर या रहम की नज़र से। तंबी यानी ताकीद या ख़बरदार करना, है ना, डांटना, अवेयर करना। मुरब्बियाना यानी सरपरस्ताना। ज़र ख़रीद यानी पैसे से ख़रीदा हुआ। जात्रा यानी ज़ियारत। दुबदा यानी शक व शुबा, तज़बज़ब, पशो पेश, उलझन, ये सब है इसका मीनिंग। करखत यानी सख्त, खुफिया फरोशी यानी छुप कर बेचना, चोरी से बेचना। कवी हैकल यानी भारी भरकम जिस्म वाला। मुलायमत यानी नरमी। मशीखत यानी बुजुर्गी, अदावत, दुश्मनी। हैटा यानी कम। फतूर यानी खलल या ख़राबी, कहते हैं दिमाग में फतूर यानी दिमाग की ख़राबी है इसके। असाल यानी दस्त या राय ज़ब्त यानी बर्दाश्त की ताकत। तशन्नज यानी ऐंठन या रगों का खींचना। मिन्नत समाजत यानी खुशामद, ठीक है, किसी को राज़ी करना, किसी बात के लिए खुशाम करना। स्याहिया नवीस यानी हिसाब लिखने वाला या अकाउंट क्लर्क। ठीक है, वसी, कुशादा, क़ुव्वत इम्तियाज़, फ़र्क करने की सलाहियत। मवाजना यानी मुकाबला। तगय्युर यानी तब्दीली, यानी चेंज। ठीक है, तो दोस्तों एक चीज़ बता दें, इसमें कुछ गौर करने की बातें। स्याहा, स्याहा बोलते हैं इस हिसाब को कहते हैं जिसमें हर तरह की आमदनी और खर्च रोज़ बरोज़ दर्ज हो। उसको स्याहा शायद इसलिए कहते हैं कि उसमें सब कुछ
ملا جلا مسودے کی شکل میں لکھا جاتا ہے۔ سیاہا تو شاید اب بھی بعض تاجروں کے یہاں استعمال ہوتا ہو، لیکن سیاہ نویس کا سرکاری عہدہ اب نہیں ہے۔ اس شہر کی ترقی اوسر کی کھیتی ہے۔ بڑی خوبصورت تشبیہ ہے، یعنی مثال ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اوسر یعنی بنجر زمین میں کھیتی کریں تو کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ اسی طرح مدرسی یعنی ٹیچر کے پیشے میں ترقی بہت مشکل سے ہوتی ہے یا ہوتی ہی نہیں۔ پریم چند اس طرح کی گھریلو دیہاتی تشبیہ کے بادشاہ ہیں۔ ہندی کے بہت سے الفاظ ہیں جن کے شروع میں یا وا ہوتا ہے، ان میں سے جو اردو میں بھی آ گئے ہیں ان میں یا کی جگہ جا اور وا کی جگہ با ہو گیا ہے، جیسے یمنا سے جمنا، یون سے جوبن۔ اسی طرح یاترا سے جاترا، اجودھیا کی جاترا کی اصلاح کی، یعنی خود اجودھیا اصل میں ایودھیا ہے۔ تو یہ بتانے کی کوشش کی ہے، کیونکہ یہ دیکھیے یاترا کا جاترا ہوتا کیا ہے کہ یہ جب لینگویج ہوتی ہے نا گاؤں کے لوگوں کی، وہ لوگ اس کو زیادہ یوز کرتے ہیں۔ آپ یہ ایون یہ دیکھیں گے کہ گاؤں میں جو پردھان ہوتا ہے وہاں پر سیکریٹری ہوتا ہے، سیکریٹری کو سیکٹری کہتے ہیں لوگ، سیکٹری صاحب، حالانکہ سیکریٹری ورڈ ہے۔ اسی طرح سے اس میں بھی یہی چیز ہے۔ ڈیرا جمانا معنی ہے بمعنی قیام کرنا، یعنی رکنا کہیں پہ، خیمہ لگانا۔ پہلے زمانے میں ڈیرا بمعنی گھر بھی تھا، اب اس معنی میں نہیں استعمال ہوتا۔ صیغہ یعنی بمعنی یعنی معنی کے ساتھ محکمہ ہے بھی اب نہیں بولتے، یعنی صیغہ نہیں بولتے، محکمہ بولتے ہیں۔ خیر، تو یہ سب چیزیں تھی دوستوں۔ مشق اور مطالعہ یعنی پریکٹس اور کمپریہنشن، وہ ایکسرسائز ہے کہ پنڈت چندر دھر اپنے پیشے سے کیوں بیزار تھے۔ آپ نے کہانی پڑھی، آپ کو کہانی سمجھ میں آئی، یہ اس لیے بیزار تھے کہ ان کو ترقی کا اور پیسوں کا اور یہ سب چیزیں، عیش و عشرت اور یہ سب چیزیں نہیں مل رہی تھیں۔ دوسرا ہے داروغہ جی کا پنڈت چندر دھر کے ساتھ کیسا برتاؤ تھا، تو برتاؤ اچھا تھا، ہے نا، اور یہاں تک کہ وہ ان سے کام بھی لیتا تھا داروغہ، اور یہاں تک کہ ان کو ایسے حکم دیتا ہے جیسے کوئی نوکر کو دیتا ہے، اس طریقے سے برتاؤ تھا، لیکن برتاؤ پھر بھی صحیح تھا، ہے نا۔ تو بس آج کی کہانی اتنی ہی، آج کی ویڈیو میں آج اتنا ہی۔ چلیے پھر، امید ہے گائز یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اور اگر پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ان سبھی تک پہنچائیے ہماری ویڈیوز کو جن کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ ان کو یہ ویڈیوز دیکھنی چاہیے۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، ہماری ہوگی نیکسٹ کسی ویڈیو کے ساتھ ملاقات۔ تب تک خوش رہیں، آباد رہیں، بائے بائے، ٹیک کیئر۔